बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। इब्तिदा में बता दूं, बहुत इंपॉर्टेंट और अहम तरीन ये वीडियोस है और जो खबरें इसके अंदर हैं वो नहायत ही अहम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा तुर्की भी मुलतवी होगा जी 24 तारीख को, जो उससे पहले काबीना का इजलास है वो भी मुलतवी होने जा रहा है। आर्मी चीफ आज कौम से खिताब करेंगे या आज एक तगड़ा खिताब करने के पूरे प्लान के अंदर है जी। उससे मुतल्लिक कुछ खबरें मैंने आपको देनी है। रात गए की कुछ खबरें हैं वो बहुत अहम है। मशवरे क्या दिए जा रहे थे, होने क्या जा रहा है, बहुत ही अहम चीजें, इनसाइट्स जो मैंने सुबह सुबह आपके साथ शेयर करनी है। एक के बाद एक चीजें आपके सामने रख देता हूं। सबसे पहले जी, रात गए ना जी, अंसार अब्बासी साहब की एक बाकायदा खबर जराए के जरिए चलाई गई और उन्होंने अपने सोर्स के जरिए खबर पढ़ी। क्यों मैं उनको सिविल DGIS फिर भी कहता हूँ, वेल इन्फॉर्म्ड सहाफ़ी है। बहुत सी चीज़ें उनकी सही होती हैं, उनकी खबरें। तो उन्होंने बहरहाल बता दिया कि रात गए समरी प्राइम मिनिस्टर हाउस पे पहुंच चुकी है आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से। एक तो डार्क हॉर्स भी उसके अंदर शामिल है जी। और उस समरी में 6 सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल्स के नाम शामिल किए गए जी, जिसमें जनरल आसिम और जनरल साहिर शमशाद साहब, जनरल अजहर अब्बास साहब, लेफ्टिनेंट जनरल नुमान महमूद साहब, लेफ्टिनेंट जनरल फैज साहब और लेफ्टिनेंट जनरल आमिर साहब। छठे नाम है लेफ्टिनेंट जनरल आमिर साहब, इनका नाम शामिल किया गया। अच्छा, ये चीजें क्यों है, तैयारियां क्या है, डेफिनेटली इसकी डिटेल आपके साथ बढ़नी, लेकिन इसकी भी एक बैकग्राउंड है। गेम डली हुई है जी और मुकम्मल तौर पर तगड़े तरीके से डली हुई है आर्मी चीफ की तैनाती के मामले पर। इसलिए पूरा पाकिस्तान एक जमूद का शिकार है। कोई चीज आगे पीछे नहीं हो रही, पूरी दुनिया इंतजार कर रही है। IMF ने लोन देने से इनकार, चीन की मुतवक्को पेमेंट रुक गई, सऊदी शहजादे का आना रुक गया, बहुत सी चीजें रुकी हुई हैं सिर्फ एक इस तैनाती की वजह से। ये मैं आपको, पाकिस्तान तो अंदर से तो जमूद का शिकार है ही है, पूरी दुनिया भी यही देख रही है और इसमें कहीं एग्जिजरेट नहीं कर रहा हूं मैं आपको। यह हकीकत है, 100% हकीकत है। तमाशा बना हुआ है इस वक्त पूरी दुनिया में पाकिस्तान की अहम तरीन तैनाती। मैंने बोला ना, इसकी पूरी बैकग्राउंड है। इतला जो मौसूल हुई और ये सारी बैकग्राउंड थोड़ी डेवलप हुई है। आसिफ अली जरदारी साहब की कल जो मुलाकात हुई है ना, आपके दूसरे तज्जिए होंगे क्या होगा, बिल्कुल मुख्तलिफ बात कर रहा हूं आपके साथ। आसिफ अली जरदारी साहब वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात के लिए गए। कहा दिया तीमारदारी है, किस कौन सा बंदा आज तक तीमारदारी करता है कोरोना के पेशेंट की, पता नहीं क्या बातें की जा रही। कोई कोरोना था ना, कुछ था ना, तीमारदारी थी। बहरहाल आसिफ अली जरदारी साहब ने एक थपकी दी है शहबाज शरीफ साहब को कि ये आपका इख्तियार, आप इस इख्तियार को इस्तेमाल करें। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, ये गेम प्लान जरदारी साहब का ही है जिसकी वजह से पाकिस्तान इस वक्त इतनी इस्तराबी कैफियत के अंदर है। जो जमूद सल्तनत चल रहा है वो भी इसी वजह से है। गेम जरदारी साहब ने थोड़ा घुमा कर डाली है। किस तरीके से डाली ये मुझे नहीं पता, और ये आने वाले चंद दिनों में खुल भी जाएगी बात। चंद दिनों में क्या, चंद घंटों में खुल जाएगी, आज की तारीख में शायद खुल जाए आपकी बात। घुमाई है, अचानक से जनरल आमिर की तजवीज सामने आई है। ये वो जो जिनसे मुतल्लिक कहा जाए कि जरदारी साहब के बड़े ADC रहे हुए और ये वो सब था, और बहुत सी चीज़ों के जरदारी साहब के बहुत क्लोज भी रहे हुए हैं जी। उनको एज अ डार्क हॉर्स प्रेजेंट किया गया है। इसलिए मैंने आपको बताया, रात गए जो समरी पहुंची है जराए के हवाले से, उसमें छठे जनरल आमिर को भी शामिल किया गया है। ठीक है जी। अब ये होते नहीं होते, इट्स अनदर थिंग। मेरी सवाबदीद नहीं है भाई, मैं आपको खबर दे सकता हूं, उसके एंगल्स आपको बता सकता हूं जी। जरदारी साहब को जो बहुत क्लोज लोग जानते हैं ना, या जरदारी साहब का पर्सनल जाती नंबर जिनके पास है, तो जरदारी साहब की जो DP बताऊं क्या है व्हाट्सएप की, वो एक अदर डार्क हॉर्स ही है। डार्क हॉर्स जो अचानक से मैन ऑफ लेमन तार जिसे कहते हैं, जिसके मुतालिक कोई शक ही ना करे और वही सब कुछ हो। समझ आ रही है आपको? तो ये उस तरह का एक कैरेक्टर है तो डार्क हॉर्स का। तो अब जनरल आमिर साहब का ना सिर्फ नाम चलना शुरू हो गया रात से ही जी, और बल्कि डिस्कस हो रहा, शद्दोमत के साथ डिस्कस होना शुरू हो गया। तो मैं आपको ये बैकग्राउंड जरूर बताऊंगा सारी जी। अच्छा, यानी ये कह लें अगर एस्टेब्लिशमेंट का उम्मीदवार, बिलफर्ज जनरल आसिम एस्टेब्लिशमेंट के उम्मीदवार नहीं, साहिर शमशाद एस्टेब्लिशमेंट के उम्मीदवार है। अगर उस पर इख्तलाफ है ना, तो जनरल आसिम से मुतल्लिक कहा जा रहा है कि नून लीग के उम्मीदवार है आर्मी चीफ की तैनाती के लिए। अगर नून लीग का उम्मीदवार नहीं है तो तो एस्टेब्लिशमेंट का भी उम्मीदवार नहीं है, तो फिर एक तीसरा उम्मीदवार, यानी मेरिट से नीचे होकर बात की जाए। मैं आपको कल की मुलाकात की बात बता रहा हूं, ये सारी चीजें जो डिस्कस हुई हैं। फिर मेरिट से नीचे बात की जाए, तो मेरिट से नीचे मैंने जरदारी साहब ने कहा था ना, याद है कुछ रोज पहले, कि तमाम 3 स्टार जनरल्स बराबर होते हैं, कोई भी कमांड कर सकता है। जी हाँ, जनरल आमिर का नाम डाल गया छठे नंबर पे सीनियरिटी पे। ठीक है, बहरहाल जरदारी साहब की एंट्री गैर मामूली थी, जिसकी बिना पे मैं रात की समरी से मुतालिक भी आपको बता रहा हूं। अच्छा जी,
رہی بات مشورے دیے جانے والے تو شہباز شریف صاحب کو بتاؤں کس کس قسم کے مشورے دیے جاتے ہیں. شہباز شریف صاحب کو مشورہ دیا تھا کہ جنرل عاصم کے ریٹائرمنٹ کے کاغذات نا 25 تاریخ تک نا ہو سکتے ہیں اپروول, تو آپ اس سے پہلے کچھ کر لیں, جمعے سے پہلے کچھ کر لیں, کوئی جمعہ ویکینڈ ہے, 27 کو جنرل عاصم ریٹائر ہو رہے ہیں. اس طرح کے مشورے دیے جا رہے تھے. اب اپنا اختیار استعمال کریں, وزارت دفاع کو لکھ کے دے دیں کہ جنرل عاصم کو وائس چیئرمین بنا دیں, وائس چیف بنا دیں, تو جیسے ہی جنرل باجوہ سے جائیں گے تو آٹومیٹکلی جو وائس چیف ہے وہ آرمی چیف ہو جائے گا, تو کسی سمری کی ضرورت نہیں ہوگی, کیونکہ پرائم منسٹر کا یہ اختیار ہے. ٹھیک ہے, یہ اختیار ہے, مگر اس کے لیے پرائم منسٹر کا تگڑا ہونا بڑا ضروری ہے نا سر, تگڑا ہونا بڑا ضروری ہے, وہ دائیں بائیں نہ پھیرے نا. ہاں جی, تو جنرل باجوہ کے بعد وہ تو, لیکن اس کے لیے ڈٹنا پڑے گا. مشورے یہ تھے کہ آپ ڈٹ جائیں, مگر آگے بھی شہباز شریف صاحب ہے نا جی. تو یہ سب چیزیں تھی. اور وہ جو 24 سے پہلے جو خبریں دی تھی نا, 24 تاریخ کی صبح ایک کابینہ کا اجلاس ہے وہ بھی ملتوی ہو رہا جی. اور ترکی جانے کا جو تھا وہ کمل پلان, جس پہ میں نے کہا تھا شاید نواز شریف صاحب سے ملاقات, نواز شریف کے جو یورپ کے شیڈول میں ترکی شامل ہے جی, تو اب وہ نہیں ہوگا. کابینہ کا اجلاس شاید ہو سکتا ہے, لیکن اس اجلاس سے متعلق بھی یہ کہا گیا تھا کہ یہ اگر نئی سمری آئی نا تو یہ معاملہ کابینہ میں سارٹ کیا جائے. تھوڑا سا اسٹیبلشمنٹ کو بھی تنکا دینے کی کوشش تھی اس حکومت کی کہ ادھر سارٹ کر لیا جائے. سمری نہیں آئی تو وزیر اعظم خود ہی اعلان کر دیں گے. اور وہ کل وہ سوشل میڈیا پہ ایک خاتون کہہ رہی تھی نا کہ شاید 1-2 نوکریاں بھی چلی جائیں, لیکن بہرحال 2 نوکری سے مراد یہ ہے کہ جنرل باجوہ صاحب کو 1 دن پہلے ریٹائر کر دیا جائے. لائک اس طرح کی بات ہے, مگر پھر بول رہا ہوں اس کے لیے بہت طاقت ریکوائرڈ ہے. اس سسٹم میں اس وقت اتنی جان نہیں ہے, اس وقت اتنی جان نہیں ہے. بہرحال یہ پوری بیک گراؤنڈ ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کی ٹون نہیں آپ نے دیکھی کیسے بدلی, ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا پورا. کیا کہہ رہے تھے کل تک, وزیر اعظم کی ثوابدید ہے. شاہد خاقان عباسی کیا کہہ رہے تھے, آئین کے خلاف ہوگا, بہت بڑے دکھ کا مقام ہے کہ ابھی تک سمری نہیں بھیجی. پھر کہا گیا کہ جس وزیر اعظم میں یہ طاقت نہ ایک سمری منگوا سکے تو کیا ہوگا. خواجہ آصف کیا کہتے ہیں, سینئر فوجی افسر یعنی سینئر جنرل کا نام بھیجنے کا استحقاق GHQ کا ہے. پہلے کہہ رہے تھے پرائم منسٹر کا استحقاق ہے. اپڈیٹ ہوئے ان کے بھی سافٹ ویئر نا, ان کے تنکے شنکے اچھے لگے ہیں. تو کہہ رہے تھے 48 گھنٹوں میں تقرری کا کام مکمل ہو جائے گا, مگر اب ان کی ٹون بدل گئی ہوئی ہے. تو اس حوالے سے یہ میرے پاس خبریں تھیں, میں نے کہا میں آپ کو یہ ساری کی ساری چیزیں بتا دوں. دوسری اہم ترین خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم کا ترکی کا دورہ کینسل. ٹھیک ہے جی, بالکل کینسل ہے. حالات میں بنتا بھی نہیں تھا جانا, پتہ نہیں کس نے مشورہ دیا تھا. ہاں بھاگنا تو مشورہ ہو سکتا ہے, جانا مشورہ نہیں بن سکتا تھا. تو بہرحال وہ کینسل ہو گیا کہ ادھر ملک کے اندر ہی بیٹھ کے کریں گے, تو چیزیں کچھ ہاں ایسی ہیں. تو آج آرمی چیف سے متعلق اطلاعات ہے کہ وہ اہم خطاب کریں گے. کس موقع پہ خطاب کریں گے, جو خبریں وہ یہ ہے کہ 6 ستمبر کی تقریب نا سیلاب زدگان کی وجہ سے نا ملتوی کر دی گئی تھی. ٹھیک ہے, شہداء اور غازیوں کی فیملی سے جب خطاب کرتے جب اعزازات سے نوازا جاتا, جو مین تقریب ہوتی ہے پاکستان کی ڈیفنس ڈے کی, تو وہ ہے کہ وہ تقریب آج منعقد ہو رہی ہے GHQ میں, جس میں شہداء اور غازیوں کی فیملی اور ڈیفینیٹلی قوم سے بھی خطاب ہوگا. تو کہا جا رہا ہے کہ تعیناتی پہ بات کر سکتے ہیں, اپنے پیش رو کی تعیناتی پر بات کر سکتے ہیں, اس تمام معاملے کو پولیٹیسائز کس طرح کیا گیا اس کے اوپر گفتگو کر سکتے ہیں. آج ان کا آخری خطاب ہوگا بیسکلی, آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا. اس پولیٹیسائزیشن کے اثرات پر بات کر سکتے ہیں, دنیا نے اس کو کیسے لیا اس پر بات کر سکتے ہیں. تو ان کے خطاب کا ایک ایک لفظ بہت معنی خیز اور پر اثر ہوگا جنرل باجوہ صاحب کا, یہاں تک کہ میرے پاس اطلاعات ہیں. ٹھیک ہے جی, یہ ہوا. اور باقی میں نے آپ کو بتا دیا کہ دورہ ترکی ملتوی ہے. باقی دیگر میں ذرا کچھ خبریں پولیٹیکل آپ کو بتا دوں جی. پاکستان تحریک انصاف نے بھی اپنی ٹیم کا ایک اہم کھلاڑی تبدیل کیا جی. پنڈی تیاریاں تیز کر دی ہیں اور واش روم سب فیض آباد میں بن رہے ہیں. انتظامی ٹیم تبدیل کی ہے. RPO راولپنڈی کو تبدیل کر کے ناصر محمود ستی کو لگایا گیا ہے. یعنی معاملات خراب ہو سکتے ہیں راولپنڈی میں, تو بندہ اپنا ہو. پہلے FIR ان بیچاروں کی درد نہیں ہو رہی تھی, تو انہوں نے RPO بدلا ہے کہ کسی قسم کی کوئی غلطی نہیں ہے سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے یا دھرنے والوں کو کریں. کیونکہ پنجاب کا ہے تو پنجاب میں ہی RPO اپنا بدل سکتے ہیں. تو یہ ٹیم کا ایک اہم ترین ممبر انہوں نے تبدیل کیا ہے عمران خان صاحب نے. وہ اس طرف بھی نظر رکھے ہوئے ہیں کہ کسی قسم کو مس فارچون نہ کرنے کی کوشش کر لینا. تو یہ تمام چیزیں جو آپ کے گوشے گزار کرنا بہت زیادہ ضروری تھا, کہ اس کی بنا پر ایسا لگ رہا ہے کہ باقاعدہ طور پر سب خیر نہیں ہے. رات گئے 11 بجے سمریاں بھجوانا اور پھر کچھ ہے, بہت کچھ ہے جس کی پردہ داری ہے. اور شیخ رشید صاحب کہتے نہیں ہیں کہ 30 نومبر تک ہر چیز کلیئر ہو جائے گی. مجھے لگتا ہے ایسا ہی ہے, بہت سی چیزیں کلیئر ہو جائیں گی. ایسے نہیں ایک دم ترکی کا دورہ بننا پھر وہ کینسل ہونا,
کابینہ کا اجلاس 24 تاریخ کی صبح 9 بجے بلا لینا اور پھر یہ چھٹا جنرل بیچ میں شامل کر دینا ہے. کامنٹ سیکشن میں آپ نے مجھے ضرور بتانا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.